बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 7 सब्जेक्ट उर्दू और जो टॉपिक है वो है डाक का अनोखा टिकट। डाक का अनोखा टिकट, जैसा कि आप जानते हो बच्चों, लास्ट जो हमारा वीडियो था उसमें हमने एक पैरा पढ़ा था इस सबक का, डाक का अनोखा टिकट। तो आज हम दूसरे पैरे से, जो दूसरा पैरा है उसे स्टार्ट करते हैं। आज हम आपको एक अजीब व गरीब डाक टिकट का हाल सुनाते हैं। तो यानी आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो इसी डाक का जो अनोखा टिकट है, इसी की एक अजीब व गरीब जो एक हाल है, एक कहानी है, वो हम पढ़ने जा रहे हैं कि क्यों यानी एक अनोखा टिकट था जो यानी जारी किया था डाक के महकमे ने। तो उसी की एक कहानी, एक हाल हम सुनने जा रहे हैं। यह टिकट जापान में जारी हुआ था। जो ये टिकट था, जो अजीब व गरीब डाक का टिकट था, ये कहाँ जारी हुआ था? जापान में। इस टिकट में अनोखी बात ये थी कि इस पर एक कुत्ते की तस्वीर बनी हुई थी। यानी इस टिकट में कौन सी अनोखी बात थी, कौन सी अजीब व गरीब बात थी कि इस टिकट पर एक कुत्ते की तस्वीर बनी हुई थी। यानी ये एक कुत्ते की याद में ये टिकट इजरा किया गया था, जारी किया गया था। आप पूछेंगे कि कुत्ते की तस्वीर क्यों बनाई गई थी। यानी ये सवाल हमारे जहन में आएगा कि आखिर कुत्ते की तस्वीर इस टिकट पर क्यों बनाई गई थी। उस कुत्ते में ज़रूर कोई ख़ास बात होगी, तभी उसको इतनी अहमियत दी गई। यानी ज़रूर उस कुत्ते में कोई ऐसी बात ख़ास होगी कि उसको इतनी अहमियत दी गई कि उसकी याद में यानी उसकी जो तस्वीर है वो डाक की टिकट पर लगाई गई। इसके पीछे एक बहुत दिलचस्प कहानी है। यानी इसके पीछे एक बहुत दिलचस्प कहानी है कि क्यों आखिर कुत्ते की यानी इतनी अहमियत कुत्ते को दी गई कि उसकी तस्वीर डाक की टिकट पर लगाई गई। आइए हम आपको कहानी सुनाएं। चलो हम यानी अब इस कुत्ते की कहानी सुनते हैं कि आखिर इस कुत्ते में क्या ख़ास बात थी। इस कुत्ते का नाम हाची है। यानी जो ये कुत्ता है उसका नाम हाची है, जिसकी यानी तस्वीर डाक की टिकट पर है, लगाई गई थी। हाची का ताल्लुक कुत्तों की एक ख़ास नस्ल से है जिसका नाम अकीता है। यानी जो ये हाची था, इसका ताल्लुक कुत्तों की एक ख़ास नस्ल से था। उस नस्ल का नाम था अकीता। ये नस्ल बड़ी वफ़ादार होती है। यानी जो ये नस्ल है कुत्तों की, अकीता नस्ल, ये बहुत वफ़ादार मानी जाती है जापान में, और अपनी वफ़ादारी के लिए सारे जापान में मशहूर है। यानी इस नस्ल के कुत्ते अपनी वफ़ादारी के लिए पूरे जापान में मशहूर हैं। हाची 20 नवंबर 1923 को पैदा हुआ था। यानी जो ये हाची था, कुत्ता था, ये 20 नवंबर 1923 को पैदा हुआ था। अभी ये छोटा सा पिल्ला ही था कि इसके मालिक ने इसे डॉक्टर वेद अकियाब्रो के हाथ भेज दिया। यानी अभी ये छोटा सा पिल्ला था। पिल्ला यानी कुत्ते का छोटा बच्चा, उसको हम पिल्ला कहते हैं। तो इसके मालिक ने, जो इसका मालिक था, उसने उसे डॉक्टर वेद अकियाब्रो उसके हाथ में भेज दिया। यानी उस डॉक्टर साहब को इन्होंने इस हाची को भेज दिया, डॉक्टर वेद अकियाब्रो के हाथ भेज दिया। डॉक्टर ब्रो टोक्यो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। ये जो डॉक्टर ब्रो थे, ये वहाँ की एक यूनिवर्सिटी, टोक्यो यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे प्रोफेसर काम कर रहे थे। और टोक्यो के जनूब मगरबी हिस्से में शिबुया रेलवे स्टेशन के पास रहते थे।
تو یہ وہاں یعنی ٹوکیو میں جنوب مغرب کے سائڈ میں حصے میں شیبویار ریلوے اسٹیشن کے پاس رہتے تھے. ان کا گھر اس ریلوے اسٹیشن کے پاس تھا. جب حاجی کی عمر 1 سال کی ہو گئی تو وہ اپنے مالک کے ساتھ ہر روز صبح کو اسٹیشن جاتا. تو جب حاجی 1 سال کا اس کی عمر 1 سال کی ہو گئی تو وہ اپنے مالک یعنی ڈاکٹر برو کے ساتھ ہر روز صبح اسٹیشن جاتا. جب اسٹیشن جاتا ڈاکٹر برو گاڑی میں بیٹھ کر یونیورسٹی چلے جاتے. وہاں سے اسٹیشن سے ڈاکٹر برو یعنی گاڑی میں بیٹھتے تھے اور یونیورسٹی وہاں سے چلے جاتے تھے. اور حاجی اسٹیشن پر شام تک ان کا انتظار کرتا رہتا. جو حاجی تھا وہ وہیں پہ اسٹیشن پہ اپنے مالک کا شام تک انتظار کرتا رہتا تھا. جب شام کو گاڑی آتی تو وہ اپنے مالک کا استقبال کرتا اور ان کے ساتھ گھر واپس آتا. تو شام کو جب یہ پروفیسر صاحب یونیورسٹی سے اسٹیشن آتے تو حاجی ان کا استقبال کرتا تھا وہاں پہ یعنی ان کا سواگت کرتا تھا اسٹیشن پہ. پھر دونوں یعنی وہاں سے اپنے گھر آتے. حاجی کا یہ روز کا معمول تھا اور اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. یعنی یہ ہر روز کی بات تھی. روز جب ڈاکٹر پروفیسر صاحب یونیورسٹی جاتے حاجی ان کے ساتھ آتا. وہاں اسٹیشن پر حاجی رکتا. وہاں سے جو پروفیسر صاحب تھے وہ یعنی اپنی گاڑی میں جاتے تھے یونیورسٹی. وہاں سے جب واپس آتے تھے تو حاجی ان کا استقبال کرتا اور ان کے ساتھ گھر واپس آتا. تو یہ روز کا معمول تھا. اس میں کوئی فرق نہیں پڑا. ایک صبح جب ڈاکٹر برو گاڑی میں بیٹھ کر یونیورسٹی چلے گئے تو وہاں ان کی طبیعت خراب ہو گئی. یعنی ایک روز ڈاکٹر صاحب اسٹیشن سے گاڑی میں بیٹھ کر یونیورسٹی چلے گئے تو وہاں پہ ان کی طبیعت خراب ہو گئی. وہ بیمار ہو گئے اور انہیں اسپتال پہنچا دیا گیا. تو وہاں سے انہیں ہسپتال پہنچا دیا گیا. ہاسپٹل ان کو لیا گیا جہاں ان کا انتقال ہو گیا. وہاں پہ وہ ان کا انتقال ہو گیا یا یعنی وہ اس دنیا سے چلے گئے. حاجی اپنی عادت کے مطابق اسٹیشن پر بیٹھا رہا. حاجی کو یہ پتہ نہیں تھا. وہ اسٹیشن پر بیٹھا رہا یعنی اپنے مالک کا انتظار کرتا رہا کہ وہ آئیں گے تو ان کے ساتھ وہ اپنے گھر چلا جائے گا. شام کی گاڑی سے پروفیسر نہیں آئے. تو جو شام کی گاڑی آتی تھی اس سے یعنی حاجی انتظار کرتا رہا. جب گاڑی آئی وہاں سے پروفیسر نہیں آئے تو وہ پریشان ہو گیا. تو جو حاجی تھا وہ پریشان ہو گیا کہ آخر آج پروفیسر صاحب کیوں نہیں آئے اس گاڑی سے. لیکن مایوس نہیں ہوا. لیکن حاجی مایوس نہیں ہوا. وہ اسی طرح روزانہ صبح کے وقت اسٹیشن آتا اور شام کی گاڑی کے وقت تک بیٹھا انتظار کرتا رہتا اور پھر منہ لٹکائے واپس آ جاتا. تو وہ روز سویرے یعنی اسٹیشن پر آتا تھا. اس کا جو معمول تھا روز اسٹیشن پر اب اکیلے آتا تھا اور شام کی گاڑی یونیورسٹی سے آتی تھی اس کا انتظار کرتا رہتا تھا. اور پھر شام کو جب پروفیسر صاحب گاڑی سے نہیں آتے تھے تو وہ منہ لٹکائے واپس گھر چلا جاتا تھا. تو انشاءاللہ جو نیکسٹ ہمارا ویڈیو ہوگا اس میں ہم اس یعنی ایک اور پیراگراف پڑھیں گے. اس جو ہمارا سبق ہے ڈاک کا انوکھا ٹکٹ اس سے متعلق. شکریہ. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. شکریہ.